In the name of God, the compassionate, the merciful, colleagues. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ साथियों, सबसे पहले मैं कौंसिल के इक़दामात पर गहरी अफसोस का इजहार करना चाहता हूँ। ये सलामती कौंसिल और आर्मी बरादरी के लिए इंतहाई अफसोसनाक दिन है। आज की मंजूरी कौंसिल के साख के लिए एक संगीन धचका है और इसके रिकॉर्ड पर एक दायमी दाग छोड़ती है। आज की कार्रवाई सलामती कौंसिल के मैंडेट का खुला गलत इस्तेमाल है जो बाज़ अरकान के सियासी एजेंडों को आगे बढ़ाने के लिए किया गया है। वही रियासत जो मेरे मुल्क के खिलाफ जारहाना और ज़ालमाना जंग के जिम्मेदार है, यानी अमरीका की हुकूमत इस ऐवान की दूसरी जानिब कौंसिल की सदारत करते हुए अपने ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही है। वो ईरानी अवाम के खिलाफ इस वहशाना जंग को ख़त्म करने की हर कोशिश को रोक रही है और कौंसिल को इसके चार्टर के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने से भी बाज रख रही है। मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये करारदाद मेरे मुल्क के खिलाफ एक खुला जुल्म है। ये इस मुल्क के खिलाफ है जो वाज़ेह जारियत का असल शिकार है। ये ज़मीनी साई को मसक करती है और मौजूदा बहरान की बुनियादी वजूहात को जानबूझकर नज़रअंदाज करती है। इस जानबदार और सियासी मकसद पर मबनी मतन का मकसद बिल्कुल वाज़ेह है जिसे इसराइली हुकूमत और अमेरिका ने आगे बढ़ाया है। इसका मकसद मजलूम और जारा के किरदार को उल्ट देना है। ये अमेरिका और इसराइल की हुकूमतों को इनाम देता है जिन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी की है और जारियत के इक़दाम किए हैं। ऐसा करते हुए ये सजा से इस्तशना को फ़रोग़ देता है और आलमी बरादरी को एक गलत पैगाम भेजता है जिससे जारा कुव्वतों को मज़ीद जराइम करने की हिम्मत मिलती है। इसीलिए हम आज कौंसिल की इस कार्रवाई को तस्लीम नहीं करते। हम इसे नाइंसाफ़ी और गैर कानूनी समझते हैं। ये अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल-अक़वामी कानून से मुतज़ादम है और जाहरियत और अमन के खिलाफ वर्जी के तयन से मुतल्लक़ कायम शुदा असूलों को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करता है। कोई गलत फहमी ना रहे, आज ईरान है, कल कोई और भी वो खुद मुख्तार रियासत हो सकती है। हम रूस और चाइना के तामीरी इक़दाम पर इनका शुक्रिया अदा करते हैं जिन अरकान ने इस करारदाद के हक़ में वोट दिया, खासतौर पर यूरोपियन अरकान जिनमें फ्रांस, बरतानिया, यूनान, डेनमार्क और लटेविया शामिल हैं। उन्होंने ये साबित कर दिया कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल-अक़वामी कानून के दिफा के लिए इनके बार बार दावे महज खोखले अल्फाज और बेमानी बयानात हैं। इन ममालिक में इतनी भी जुर्रत नहीं थी कि वो जारहीन यानी इसराइल और अमेरिका को तस्लीम करते, बावजूद इसके कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल-अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी और आलमी अमन और सलामती के बारे में बात करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के सबसे बुनियादी असूल यानी ताकत के इस्तेमाल की मामलत को जानबूझकर नज़रअंदाज करते हुए इन अरकान ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि इनके लिए चार्टर और बैनुल-अक़वामी कानून का एहतराम महज इंतखाबी और सियासी एजेंडे के ताबे है। इनका मुनाफाकाना और गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल एक बार फिर जाहिर करता है कि सियासत मफादात इनके बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर से वाबस्तगी के दावों पर गालिब है। ये बात वाज़ेह है कि ये ममालिक आज़ादाना फैसला करने की बजाय वाशिंगटन की सियासी हदायत पर अमल करते हैं। अफसोस की बात है कि बाज़ अरकान ने ज़मीनी हक़ाइक़ को मसख़ किया और नहायत मकाराना अंदाज में ईरान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने और इनकी मज़म्मत करने की कोशिश की, जबकि मौजूदा सूरत हाल की बुनियादी वजूहात को नज़रअंदाज किया गया। उन्होंने अमेरिका और इसराइल के संगीन जराइम और फौजी जाहरियत को छुपाने की कोशिश की। खास तौर पर मेनाब में 170 स्कूल के तालिबात को कत्ले-आम को गोया ईरान ही इस जंग का आगाज़ करने वाला था। हम अपने मुल्क के खिलाफ लगाए गए इन तमाम बेबुनियाद और सियासी इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद करते हैं। इसका कोई कानूनी जवाज़ नहीं है। इन इल्ज़ामात का मकसद वाज़ेह है, हकीकत को मसख़ करना, आलमी बरादरी की तवज्जो इन जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ जराइम से हटाना जो ईरानी अवाम के खिलाफ इसराइली हुकूमत और अमेरिका की जानिब से किए जा रहे हैं, लेकिन हक़ाइक़ इसके बरअक्स हैं और वाज़ेह तौर पर बोलते हैं। इस पस मंज़र पर मैं चंद अहम निकात पर जोर देना चाहता हूँ। पहला, मौजूदा सूरत हाल की बुनियादी वजूहात बिल्कुल वाज़ेह और सादा है। 28 फरवरी को अमेरिका और इसराइल की हुकूमत ने इस्लामी जमहूरिया ईरान के खिलाफ फौजी हमला किया जो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 2 पैराग्राफ 4 और जाहरियत की ममानत के बुनियादी असूलों की खुली खिलाफ वर्जी है। ये एक गैर कानूनी, नाजायज़ और बेला इत्तिशाल जंग है जिसका आगाज़ इस्लामी जमहूरिया ईरान के सुप्रीम लीडर जो अक़वाम मुत्तहिदा के खुद मुख्तार रुकन रियासत के आला तरीन ओहदेदार थे, इनके खुफिया दहशतगर्दाना कत्ल से हुआ। इस हमले में कई आला सरकारी ओहदेदार भी मारे गए और हज़ारों शहरी हलाक और ज़ख्मी हुए। इस जाहरियत के साथ मुल्क भर में फौजी और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर मरबूत हमले भी किए गए जिसमें स्कूल, हस्पताल, रहायशी इमारतें और स्पोर्ट्स की सहूलियात, अवामी खिदमात के मराकज़ और इमदादी तनसीबात शामिल हैं। ये इक़दाम बैनुल-अक़वामी कानून की संगीन खिलाफ वर्जी और बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की शदीद खिलाफ वर्जी है। जारहा रियासतों के आला हकाम जिनमें अमेरिका के सदर और इसराइल के मुजरमाना वज़ीर-ए-आज़म शामिल हैं ने अवामी तौर पर इन हमलों
حملوں کو تسلیم کیا، ان کا جواز پیش کیا، کیوں انہوں نے اس غیر قانونی جہادیت کی ذمہ داری کھلے عام قبول کی۔ 28 فروری سے اب تک امریکہ اور اسرائیل کے مسلسل فوجی حملوں میں 1348 سے زائد شہری شہید ہو چکے ہیں، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ 17,000 سے زائد شہری زخمی اور 19,734 شہری مقامات کو تباہ یا نقصان پہنچایا گیا ہے۔ ان میں 16,191 رہائشی مکانات، 1,617 تجارتی اور سروس مراکز، 77 طبی اور دوا سازی کے سہولیات، 65 اسکول اور تعلیمی ادارے، 16 ریڈ کریسنٹ مراکز اور توانائی کے متعدد بنیادی ڈھانچے شامل ہیں۔ ان حملوں کی وسعت اور منظم نوعیت واضح طور پر جنگی جرائم اور انسانیت کے خلاف جرائم کے زمرے میں آتی ہے۔ دوسرا، اس دانستہ اور بلا جواز جہادیت کے جواب میں اسلامی جمہوریہ ایران نے اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے مطابق اپنے فطری حق کے دفاع کا استعمال کیا اور کرتے رہیں گے تاکہ اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا دفاع کر سکے۔ اس حقیقت کی روشنی میں کہ سلامتی کونسل اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے میں ناکام رہی ہے، ایران نے جارحہ قوتوں کے خطے میں موجود اڈوں اور تنصیبات کے خلاف ضروری اور مناسب دفاعی کارروائیاں کی ہیں۔ یہ اقدامات بین الاقوامی قانون کے تحت مکمل طور پر جائز ہے اور اس کے بارے میں مختلف ذرائع اور مختلف سطحوں پر پہلے ہی واضح اور بار بار انتباہ دیا جا چکا تھا۔ ہمارا رد عمل قانونی، ضروری اور مناسب ہے۔ ایران صرف جارحہ قوتوں کے فوجی اہداف کو نشانہ بناتا ہے۔ ہماری معلومات کے مطابق بعض واقعات ممکنہ طور پر امریکہ کے دفاعی نظام کی مداخلت کے باعث پیش آئے ہوں گے، جس کی وجہ سے حملہ اپنے اصل فوجی اہداف سے ہٹ گئے ہوں۔ تیسرا، اسلامی جمہوریہ ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی حکومت کی جارحیت کے آغاز میں ہی جارحہ قوتوں نے خطے کے بعض تیسرے ملکوں کی سرزمین اور سہولیات کو بھی غیر قانونی فوجی حملوں کے لیے استعمال کیا ہے۔ بین الاقوامی قانون کے بنیادی اصولوں کے تحت کسی بھی ریاست کو یہ اجازت نہیں کہ وہ جان بوجھ کر اپنی سرزمین کو کسی دوسرے ملک کے خلاف نقصانات پہنچانے کے لیے استعمال ہونے دے۔ مزید برآں، اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کی قرارداد 3114 مورخ 14 دسمبر 1974 کے آرٹیکل 3F کے مطابق اگر کوئی ریاست اپنی سرزمین کو کسی دوسری ریاست کو اس مقصد کے لیے فراہم کرتی ہے کہ وہ کسی تیسرے ملک کے خلاف جارحیت کرے تو اس سے بھی جارحیت کا عمل تصور کیا جاتا ہے۔ اسی طرح بین الاقوامی قانون کی ایک بنیادی اصول کے مطابق ریاستوں پر لازم ہے کہ وہ اپنی سرزمین پر موجودہ غیر ملکی افواج کو کسی دوسرے ملک کے خلاف جارحیت کرنے سے روکنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے اور ایسے اقدامات میں سہولت فراہم نہ کرے۔ اگر اس بنیادی ذمہ داری کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو وہ ریاست جس کی سرزمین کسی تیسرے ملک کے خلاف جارحیت کے لیے استعمال ہوئی بین الاقوامی قانونی ذمہ داری کے حامل ہوتی ہے، جس میں اس حملے سے ہونے والی براہ راست اور بلا واسطہ نقصانات کا ازالہ بھی شامل ہے۔ اسی طرح برطانیہ اور خطے سے باہر کے بعض دیگر ممالک کی جانب سے انفرادی اور اجتماعی دفاع کے نام پر کیے گئے اقدامات کا بھی کوئی قانونی جواز نہیں ہے، وہ بین الاقوامی قانون کے تحت مکمل طور پر ناجائز ہے۔ ایسے اقدامات خود بھی جارحیت کے مترادف ہو سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ ان ممالک نے جان بوجھ کر اصل جارحین یعنی امریکہ اور اسرائیل کا نام لینے سے گریز کیا اور عملاً مظلوم اور جارحہ کردار کو الٹنے کی کوشش کی ہے۔ چوتھا، جارحہ قوتیں خصوصاً امریکہ اس بات کا پابند ہے کہ وہ ایران اور اس کے شہریوں کو پہنچنے والے نقصانات کا مکمل ازالہ کرے۔ اس کے علاوہ امریکہ کے صدر اور دیگر امریکی ذمہ داری بھی واضح ہے جنہوں نے شہریوں پر دانستہ حملے اور شہری تنصیبات کو نشانہ بنانے جیسے بین الاقوامی انسانی قانون کی سنگین خلاف ورزیاں کو حکم دیا۔ پانچواں، اسلامی جمہوریہ ایران خلیج فارس کے ممالک کے ساتھ باہمی احترام، حسن ہمسائیگی اور ایک دوسرے کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے اصولوں کی بنیاد پر دوستانہ تعلقات برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ ایران ایک بار پھر واضح کرتا ہے کہ خطے میں امریکی فوجی اڈوں اور تنصیبات کو نشانہ بنانے والی اس کی دفاعی کارروائیاں کسی بھی علاقائی ملک کی خود مختاری یا علاقائی سالمیت کے خلاف نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ اسرائیلی حکومت امریکہ کو ایک علاقائی تنازع میں گھسیٹنے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ ایران کی اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات تاریخی، ثقافتی اور جغرافیائی روابط پر مبنی ہیں۔ جب موجودہ کشیدگی کم ہو جائے گی تو ایران اور پڑوسی ممالک لازماً باہمی تعاون، احترام اور حسن ہمسائیگی کے اپنے روایتی تعلقات کی طرف واپس لوٹ آئیں گے۔ اقوام متحدہ کے بانی اراکین میں سے ایک ذمہ دار رکن کے طور پر ایران نے ہمیشہ اپنی ذمہ داریاں پوری کی ہیں، بین الاقوامی قانون کا احترام کیا ہے اور ابنائے ہرمز پر جہاز رانی کی آزادی کو یقینی بنایا ہے۔ یہ دعویٰ ایران نے ابنائے ہرمز کو بند کر دیا ہے بالکل غلط ہے۔ تاہم ایران کبھی بھی بین الاقوامی قانون کے تحت اپنے اس حق کو ترک نہیں کرے گا کہ وہ اپنی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور قومی مفادات کا دفاع کرے۔ چھٹا، سلامتی کونسل کو چاہیے کہ وہ خطے اور دنیا کے امن و سلامتی کے اصل خطرے کو منبع کا سامنا کرے اور فوری طور پر ایرانی عوام کے خلاف جاری اس خونریزی جنگ کو روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ اسے امریکہ اور اسرائیل کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ فوری طور پر ایران کے خلاف تمام فوجی حملے بند کرے جن میں شہریوں اور شہری انفراسٹرکچر پر حملے بھی شامل ہیں، اور بین الاقوامی انسانی قانون کی ان سنگین خلاف ورزیوں اور جنگی جرائم کے لیے مکمل احتساب کو یقینی بنایا جائے۔ شکریہ۔
for these grave violations of international humanitarian law and war crimes. Thank you.